उनकी रिट को कौन चैलेंज कर रहा है? उनके साथ मीटिंग्स हुई हैं वजीर आला साहब की, हम तमाम एमएनएस की, बजट के दौरान ये फैसला हुआ था कि जो इलाके बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं, यानी जो बिल नहीं अता करते या अता कर पाते, क्योंकि माशाल्लाह बिजली इतनी सस्ती जो हो गई है, तो जो बिल नहीं देता या नहीं दे सकता, उधर हम मिनिमम 5 घंटे बिजली देंगे ताकि स्कूल, हस्पताल, मैयतें, जनाजे, स्त्री, बच्चे, खाना, ये चीज़ें हो सके। देहात में जो लोग रहते हैं ना, वो भी इंसान है। पेशावर में जो लोग रहते हैं वो भी इंसान है, शायद उनको ज़रा एक ख़त लिखना पड़ेगा याद दिलाने के लिए। और केपीके में जो लोग रहते हैं वो तो इनको इंसान लगते ही नहीं है, वो तो मशीनें हैं। शहादत करवा दो, उड़ा दो, पुलिस हो, फौज हो, सिविलियन हो, छोड़ना किसी को नहीं है, क्योंकि केपीके से उसका गुनाह यहाँ पे पैदा हुआ है। ये तो बादशाह खान की किताब में लिखा हुआ है। ये जो बड़े बड़े बनते हैं ना खुदाई खिदमतगार, उनसे कहें अपनी किताबें पढ़ लें, आपको ज़रा अकल आ जाएगी। जो बिजली इस वक्त पाकिस्तान में नहीं बन रही, जो नहीं बन रही है, ज़रा गौर से सुने, उसके आप लोग डॉलर में पैसे देते हैं। ज़रा हाथ उठा के ज़रा मुझे बताइए, इस कमरे में डॉलर में कमाता कौन है? एक बंदा हाथ उठाए, डॉलर में कोई कमाता है? लेकिन आप पैसे तो डॉलर में दे रहे हैं, और उस बिजली के जो बनती नहीं है माशाल्लाह, और ये किसके जेबों में जा रहा है? एक अंग्रेजी का मुश्किल नाम रखा हुआ है, जहांगीर तरीन साहब की पार्टी भी IPP और ये भी है इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर। केड़ा इंडिपेंडेंट जी, हम तो इंटरनेशनल हैं। नवाज शरीफ कब से इंटरनेशनल है? आसिफ जरदारी कब से इंटरनेशनल है? 50% बिजली घर तो इनके हैं जी, इंटरनेशनल अग्रीमेंट से इनको रिवोक नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? हमारे सर पर तो क्यामत ले आए, इमरान खान को हटा दिया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाया, 100 अरब दे के 50 MNAs MPs को खरीद लिया। वो तो आसान काम था, दीन बेचना, वतन बेचना, ये मुश्किल काम है अग्रीमेंट चेंज करना। शर्म आनी चाहिए आपको। जो सुबह आपको आपकी नेट हाइडल बिजली दे रहा होता है, 6000 पाकिस्तान की टोटल बिजली नेट हाइडल प्रोड्यूस होती है, यानी जो पानी से होती है, 4000 MW KP देता है, हमें क्या देते हैं वापस? 11000। जरूरत हमारी कितनी है? 27000। हम बिजली बनाते हैं 2.5 रुपए में, हमें 85 रुपए में बेच रहे हैं। ये कोई मजाक बना हुआ है? ऊपर से बदमाशियां करो हमारे साथ। मैंने खुद अपने हाथ से फीडर खोले थे जब अली अमीन साहब ने हमें हुक्म दिया, मैं अपने हल्के में गई, लेकिन जाने से पहले मैंने काम जरूर किया। ये अरबाब शेरली आपके लिए कह रही हूँ, अरबाब शेरली मेरे क्लास फेलो भी हैं या एक साल जूनियर हैं, थारो जेंटलमैन है। मैं मुझसे नाराज़ हुए बाकायदा कि आपने क्यों फीडर खोले। मैंने कहा जी मैंने फेडरल गवर्नमेंट फ़ोन किया, मैंने तमाम अफसरों से पूछा कि मुझे कोई चिट्ठी या ख़त दिखा दे, उर्दू, अंग्रेज़ी, पश्तो, फारसी में ही दिखा दें, जिसमें ये लिखा हो कि जो घर बिजली नहीं देता आप उसका फीडर बंद कर सकते हैं। ऐसा कोई कानून नहीं है, आप घर की बिजली बंद कर दें। शहरों में यही होता है, लेकिन देहात में इनको पता नहीं डंगर नजर आते हैं, जानवर नजर आते हैं, इंसानों से कम लोग नजर आते हैं, उनके पूरे पूरे फीडर बंद कर दिए। भाई फिर आप हमसे जो डॉलरों में पैसे ले रहे हो, जो बिजली आप नहीं बनाते हो, उसमें हमारा क्या गुनाह है? मुझे ये बताएं, ये सारे MPAs हैं, मैंने साहिबान बैठे हुए हैं, सारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव हैं, मेरे कॉलीग्स हैं, मेरे भाई हैं, आप सारे, आपने मुझे वोट दिया होगा नहीं होगा मुझे परवाह नहीं है, इतना मुझे बता दे, जब नवाज शरीफ की हुकूमत नेपरा के साथ अग्रीमेंट कर रही थी, नेपरा के थ्रू इन पावर हाउसेस के साथ, इन बिजली घरों के साथ, कि हम डॉलर में आपको पैसे देंगे, आपसे किसी ने पूछा था? किसी से पूछा था? प्लीज कोई तो हाँ कहे ना, ताकि मेरी जो बात है वो गलत साबित हो जाए। नेपरा ने हमसे नहीं पूछा कि हम डॉलर में पैसे देंगे। क्या हमसे किसी ने ये पूछा था कि जो बिजली नहीं बनती हम उसके पैसे देंगे? आपके घर में बिजली नहीं आ रही है क्योंकि बिजली बन नहीं रही है, लेकिन पैसे आप देंगे, क्योंकि सेठ को तो पैसा 24 घंटे चाहिए। झूठ बोलते हैं कि जी बाहर की अग्रीमेंट है। कौन से बाहर की अग्रीमेंट? मुश्किल से 4-5 जो इनमें से बिजली घर है वो चीन के हैं, लेकिन खैर है, चीन ने हमारे मुल्क पे 62 अरब डॉलर डाले, आपने उनके साथ गलत अग्रीमेंट किया, इसमें चीन की क्या गलती है? आप लोग अंधे थे? मिनिस्टर बनने का शौक होता है, आप अंग्रेजी पढ़ नहीं सकते, उर्दू पढ़ नहीं सकते? ये अवाम डॉलर में कमाती है ये आपको? इंशाल्लाह हिम्मत हुई, वक्त अल्लाह ताला ने दिया, जेल से बच गया, अगले हफ्ते तो 8 सितंबर भी आ रहा है, अगर जेल से बच गए तो ये केस तो मैं खुद करूंगी, इन सब MNAs MPAs से रिक्वेस्ट करूंगी। ये बहुत शरीफ लोग हैं, ये जेंटलमैन है, माजत के साथ इन लोगों ने मेरा दिल फोड़ दिया। मेरा हल्का 15 साल इन लोगों ने दिया हुआ था अमेरिका को कि जी जो करना है करो, लोग मार दिए, बेवाएं बना दिए, और हमें ये रिवॉर्ड मिलता है, हमारी बिजली किसी और को दे देते क्यों? क्या 18वीं तरमीन आप लोगों ने खुद नहीं करवाई थी कि सूबे के वसाइल सूबे को दो? और आखिरी बात, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगी, जो अरबाब शेरली पे केस हुआ है ये इसका सबूत है कि जो बंदा इंसानियत से, शराफत से, और जिस तरह कहते हैं पुख्तों चलेगी, उसकी कोई इज्जत नहीं है इस मुल्क में।
جو ڈنڈا اٹھاتا ہے، جو بدتمیزی کرتا ہے، جو دہشت گردی کرتا ہے، آپ اس کو ہمارے وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، اور جو شریف آدمی اس کو جیل میں بٹھا دیا ہے۔ یاد رکھیں، میں دو سال سے یہ بات کر رہی ہوں کہ جو خان کے ساتھ ہوگا وہ سارے پاکستان کو ہوگا۔ میں کل ہو نہ ہوں، ہمارے یہ دوست ہو نہ ہوں، بٹ یہ یاد رکھے، شروعات اسی طرح ہوتی ہے۔ پشتوں کی کتنی ضرب النسل میں نے کتنی دفعہ بتائی ہے کہ شروعات ایک انچ سے کریں گے، گھسیں گے ہزار گز آپ کے گھر میں۔ یہ بجلی نہ دینا آئین کے خلاف ہے، ہم حقدار ہیں اس بجلی کے، ہم بناتے ہیں، ہمارے ٹیکسوں سے چلتی ہیں یہ فیکٹریاں، ہم پہ کسی نے کوئی احسان نہیں کیا۔ تو جسٹ ٹو سے ان دی اینڈ، وطن کے ساتھ کھڑے ہیں، صوبے کے ساتھ کھڑے ہیں، صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، ارباب شیرعلی کے ساتھ، ہمارے سارے ایم پی اے صاحبان کے ساتھ، اپنی عوام کے ساتھ۔ اور جو بھی ایک غلط قانون، غیر قانونی کام کرے گا، یاد رکھیں ہم لوگوں نے بڑی جیلیں دیکھ لی ہیں پچھلے دو سال، بڑے تھانے جھیل لیے ہیں، عدالتیں جھیل لی ہیں، اب ہمیں بھی پتہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ قانون کے دائرے سے ایک انچ نہیں ہلیں گے، بٹ یاد رکھیں آپ کو ہلا کے رکھ دیں گے۔ پاکستان زندہ۔ ان کی رٹ کو کون چیلنج کر رہا ہے؟ ان کے ساتھ میٹنگز ہوئی ہیں وزیر اعلیٰ صاحب کی، ہم تمام ایم این ایز کی، بجٹ کے دوران یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جو علاقے بہت زیادہ نقصان کرتے ہیں، یعنی جو بل نہیں عطا کرتے یا عطا کر پاتے، کیونکہ ماشاء اللہ بجلی اتنی سستی جو ہو گئی ہے، تو جو بل نہیں دیتا یا نہیں دے سکتا، ادھر ہم منیمم 5 گھنٹے بجلی دیں گے تاکہ اسکول، ہسپتال، میتیں، جنازے، استری، بچے، کھانا، یہ چیزیں ہو سکے۔ دیہات میں جو لوگ رہتے ہیں نا، وہ بھی انسان ہیں، پشاور میں جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی انسان ہیں، شاید ان کو ذرا ایک خط لکھنا پڑے گا یاد دلانے کے لیے۔ اور کے پی کے میں جو لوگ رہتے ہیں وہ تو ان کو انسان لگتے ہی نہیں ہیں، وہ تو مشینیں ہیں، شہادت کروا دو، اڑا دو، پولیس ہو، فوج ہو، سویلین ہو، چھوڑنا کسی کو نہیں ہے، کیونکہ کے پی کے سے اس کا گناہ یہاں پہ پیدا ہوا ہے۔ یہ تو بادشاہ خان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ یہ جو بڑے بڑے بنتے ہیں نا خدائی خدمتگار، ان سے کہیں اپنی کتابیں پڑھ لیں، آپ کو ذرا عقل آ جائے گی۔ جو بجلی اس وقت پاکستان میں نہیں بن رہی، جو نہیں بن رہی ہے، ذرا غور سے سنیں، اس کے آپ لوگ ڈالر میں پیسے دیتے ہیں۔ ذرا ہاتھ اٹھا کے ذرا مجھے بتائیے، اس کمرے میں ڈالر میں کماتا کون ہے؟ ایک بندہ ہاتھ اٹھائے، ڈالر میں کوئی کماتا ہے؟ لیکن آپ پیسے تو ڈالر میں دے رہے ہیں، اور اس بجلی کے جو بنتی نہیں ہے ماشاءاللہ، اور یہ کس کے جیبوں میں جا رہا ہے؟ ایک انگریزی کا مشکل نام رکھا ہوا ہے، جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی بھی آئی پی پی، اور یہ بھی ہیں انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر۔ کیڑا انڈیپینڈنٹ جی، ہم تو انٹرنیشنل ہیں۔ نواز شریف کب سے انٹرنیشنل ہیں؟ آصف زرداری کب سے انٹرنیشنل ہیں؟ 50% بجلی گھر تو ان کے ہیں جی، انٹرنیشنل اگریمنٹ سے ان کو ریووک نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارے سر پر تو قیامت لے آئے، عمران خان کو ہٹا دیا، ووٹ آف نو کانفیڈنس کروایا، 100 ارب دے کے 50 MNAs MPs کو خرید لیا۔ وہ تو آسان کام تھا، دین بیچنا، وطن بیچنا، یہ مشکل کام ہے اگریمنٹ چینج کرنا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو۔ جو صوبہ آپ کو آپ کی نیٹ ہائیڈل بجلی دے رہا ہوتا ہے، 6000 پاکستان کی ٹوٹل بجلی نیٹ ہائیڈل پروڈیوس ہوتی ہے، یعنی جو پانی سے ہوتی ہے، 4000 MW کے پی دیتا ہے، ہمیں کیا دیتے ہیں واپس؟ 11000۔ ضرورت ہماری کتنی ہے؟ 27000۔ ہم بجلی بناتے ہیں 2.5 روپے میں، ہمیں 85 روپے میں بیچ رہے ہیں، یہ کوئی مذاق بنا ہوا ہے؟ اوپر سے بدماشیاں کرو ہمارے ساتھ۔ میں نے خود اپنے ہاتھ سے فیڈر کھولے تھے جب علی امین صاحب نے ہمیں حکم دیا، میں اپنے حلقے میں گئی، لیکن جانے سے پہلے میں نے کام ضرور کیا۔ یہ ارباب شیرعلی آپ کے لیے کہہ رہی ہوں، ارباب شیرعلی میرے کلاس فیلو بھی ہیں یا ایک سال جونیئر ہیں، تھارو جینٹلمن ہے، میں مجھ سے ناراض ہوئے باقاعدہ کہ آپ نے کیوں فیڈر کھولے۔ میں نے کہا جی میں نے فیڈرل گورنمنٹ فون کیا، میں نے تمام افسروں سے پوچھا کہ مجھے کوئی چٹھی یا خط دکھا دے، اردو، انگریزی، پشتو، فارسی میں ہی دکھا دیں، جس میں یہ لکھا ہو کہ جو گھر بجلی نہیں دیتا آپ اس کا فیڈر بند کر سکتے ہیں۔